अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, हमने जनरल साइंस का चैप्टर 1 स्टार्ट किया हुआ था। इसमें हमने कहा था कि अगर हम चैप्टर वाइज चलेंगे तो बहुत ज़्यादा ये हो जाता है। तो मैंने क्या किया कि जो बोर्ड के पास पेपर के इस चैप्टर में क्वेश्चन हैं वो क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में लिख लिए हुए हैं। तो इस हर चैप्टर के मैंने कोई 5 पेज हैं, किसी के 6 पेज हैं। इसका मतलब है अगर हम ये हर चैप्टर के 5-6 पेज कर लें तो हमारा इंशाल्लाह ये पूरा चैप्टर 5 से 6 वीडियो में हो जाएगा। और हमने ये रखा था कि एक पेज के अंदर जितने क्वेश्चन होंगे हम हर वीडियो में वो करेंगे। तो बेटा जो लास्ट वीडियो पहले वाली वीडियो थी हमने उसमें ये पहले 10 क्वेश्चन 9 क्वेश्चन हमने कर लिए थे। आज हमारा ये जो दूसरा पेज है क्वेश्चन नंबर 10 से लेके हमने क्वेश्चन नंबर 19 नंबर तक करने हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह आपको समझ आएगी। और बेटा आप ये बेफिक्र होके ये क्वेश्चन करो इंशाल्लाह। एक तो ये बोर्ड के पास पेपर के हैं और आपका कोई भी क्वेश्चन जो है वो जो आप मेरे से वीडियो में कर लेंगे जिस चैप्टर को, आपका बोर्ड में उस चैप्टर से कोई क्वेश्चन मिस नहीं होगा, इसकी गारंटी है। ठीक है, तो वीडियो को बेटा ज़रूर आपने लाइक करना है। जो बच्चा चैनल पे नया है चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। ख़ास तौर पे जो आप आर्ट्स वाले ग्रुप हैं, कोई दूसरे चैनल पे आर्ट्स की तैयारी नहीं करवाई जा रही, तो हम हर सब्जेक्ट की आपकी तैयारी करवाएंगे। आपने बाकी सब्जेक्ट के नाम भी कमेंट में बताने हैं कि आपके दूसरे कौन से सब्जेक्ट हैं। ठीक है, तो आपने बेटा ये वीडियो गौर से सुननी है, ध्यान से सुननी है। इंशाल्लाह ये सुनते सुनते वीडियो भी आपको आधे से ज़्यादा लेसन याद हो जाएगा। अगर वो पहले वाली वीडियो नहीं सुनी वो भी आपने ज़रूर सुननी है। तो बेटा सवाल नंबर 10 हमारा है, डॉक्टर समर मुबारक मंद कब और कहाँ पैदा हुए। तो बेटा ये 17 सितंबर 1941, ये हमने आंसर कर दिया। कब पैदा हुए डॉक्टर समर मुबारक मंद? 17 सितंबर 1941 को रावलपिंडी में पैदा हुए। समर मुबारक मंद कहाँ पैदा हुए? रावलपिंडी में। कब पैदा हुए? 17 सितंबर 1941 में। इसके बाद सवाल नंबर हमारा 11 है, अल बैरूनी ने कुल कितनी किताबें लिखी हैं, उनकी मशहूर किताब का नाम लिखें। तो दो बातें उसने पूछी हैं। एक नंबर है कुल कितनी किताबें हैं, 150 किताबें हैं। एक नंबर आपका इसका है सबसे मशहूर किताब उसकी कौन सी है, तहरीरुल अमाकिन। ये उसकी दूसरा 2 नंबर, यानी बोर्ड में 2 नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन होता है, तो ये दूसरा नंबर इसका हो गया। ठीक है बेटा, तो कुल कितनी किताबें लिखी हैं अलबैरूनी ने? 150। मशहूर किताब का नाम क्या है? तहरीरुल अमाकिन। डन हो गया। सवाल नंबर 12 है हमारे पास, डॉक्टर अताउर रहमान कब और कहाँ पैदा हुए। तो डॉक्टर अताउर रहमान जो थे वो 1942 को दिल्ली में पैदा हुए। समर मुबारक मंद जो है वो 41 में और डॉक्टर अताउर रहमान 42 में। समर मुबारक रावलपिंडी में और अताउर रहमान जो है दिल्ली में पैदा हुए। सवाल नंबर बेटा 13 है हमारे पास, मोहम्मद बिन जकरिया और राजी ने मुख्तलिफ कीमियाई मुरक्कबात को कितने ग्रुप्स में तकसीम किया। अच्छा, जो मोहम्मद बिन जकरिया राजी थे उसने तमाम के तमाम एलिमेंट्स को, मुरक्कबात को 4 ग्रुप में, कि 4 तरह के मुरक्कबात होते हैं, कंपाउंड होते हैं। एक मादनियाती होता है, एक नबाताती होता है, एक हैवानाती होता है और एक माखूज जो इनसे मिल के बनते हैं। ठीक है जी, तो मादनियाती, नबाताती, हैवानाती और माखूज, इन 4 ग्रुप में उसने मुरक्कबात को तकसीम किया था। इसके बाद बेटा नेक्स्ट हमारे पास सवाल नंबर 14 है, मोहम्मद बिन जकरिया राजी ने किन बीमारियों की अलामत और इलाज दरियाफ्त किया। तो मोहम्मद बिन जकरिया राजी ने ही सबसे पहले चीचक और खसरा के असबाब, उनकी अलामात और इलाज के बारे में तफसील से रोशनी डाली। मतलब यहाँ आपको सिर्फ इतना सा आंसर याद रखना है कि मोहम्मद बिन जकरिया राजी ने किन बीमारी, चीचक और खसरा जो आजकल बच्चों को हो जाता है, तो चीचक और खसरा के जो असबाब हैं, अलामात हैं और उनका इलाज दरियाफ्त किया था मोहम्मद बिन जकरिया राजी ने। इसके बाद बेटा सवाल नंबर 15 है हमारे पास, जाबिर बिन हयान की 3 किताबों के नाम लिखने। जाबिर बिन हयान की 3 किताबें हैं जी, अल किताब, अल खालिस, अल कीमिया। जाबिर बिन हयान की 3 किताबों के नाम क्या हैं? अल किताब, अल खालिस, अल कीमिया, और ये 3 किताबों के नाम हैं। ठीक है बेटा, आपने ना एक तो ये है कि साथ साथ आपने ना एक रफ रजिस्टर बना लेना है। उस पे जनरल साइंस की हेडिंग दे के एक एक सवाल याद करें और लिख लें। एक बार जैसे ही ये चैप्टर ख़त्म होगा आपके पास वो पूरे चैप्टर के शॉर्ट क्वेश्चन आ जाएंगे, आप बार बार उन्हीं को ही करने हैं।
مطلب یہ نہیں کرنا کہ یہاں سے کرے پھر کہیں اور سے. یہ جو کوشچن میں آپ کو کروا رہا ہوں بورڈ کے پیپر کے کروا رہا ہوں اور انہی میں سے آپ کے آئیں گے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بیٹا ہمارے پاس سوال نمبر 16 ہے. یہ تھوڑا سا بڑا ہو رہا ہے, اس کو اگر آپ اتنا بھی کر لیں گے پھر بھی یہ کافی ہے یہاں سے یہاں تک, لیکن اگر یہ بات بھی ایڈ کر دو گے تو اچھا ہو جائے گا کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کی خدمات لکھیں, یا پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کب اور کہاں کیا, کب کیا یا کہاں کیا, تو ان سب کا جواب یہ والا ہمارا ہوگا. تو ڈاکٹر عبد القدیر خان کی کیا خدمات ہیں جو آج ہم نیوکلیر پاور کہلاتے ہیں. نیوکلیر تجربہ جو کیا تھا, جو پاکستان ایٹمی طاقت بن گیا تھا, وہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کی وجہ سے بنا تھا کہ انہوں نے 28 مئی 1998 کو بلوچستان کا پہاڑ ہیں چاغی کے پہاڑ, وہاں پہ نیوکلیر دھماکے کیے تھے, تو اس کے نتیجے میں پاکستان ایٹمی طاقت بن گیا تھا. تو یہ ضرور یاد رکھنا ہے, 28 مئی 1998 بلوچستان میں چاغی کے مقام پر. ڈن ہو گیا. پھر ان کی جو خدمات کو سراہتے ہوئے کہوٹہ ریسرچ لیبارٹری ان کا نام بھی دیا گیا ہے, اس کو اب ڈاکٹر اے کیو خان عبد القدیر خان یعنی ریسرچ لیبارٹریز رکھ دیا گیا ہے. تو یہ ان کی خدمات ہیں, یہ آپ نے لکھ دینا ہے. اس کے بعد بیٹا ہمارے پاس کوشچن نمبر 17 ہے, کوشچن نمبر 17 ہمارے پاس ہے, ڈاکٹر عبدالسلام کب اور کہاں پیدا ہوئے. ڈاکٹر عبدالسلام بیٹا 29 جنوری 1926 میں کو سنتوق داس ضلع ساہیوال میں پیدا ہوئے. اس کے بعد سوال نمبر 18 ہمارے پاس, ڈاکٹر عبدالسلام کو نوبل انعام کیوں دیا گیا. اچھا, ایک تو یہ آگے والی بات اچھا اس میں نہیں لکھی ہوئی, ڈاکٹر عبدالسلام کے بارے میں آپ یہ سن لیں کہ ڈاکٹر عبدالسلام نے کیا کیا تھا. یہ واحد پاکستانی ہیں جنہیں نوبل انعام ملا ہوا ہے, یہ بات ذہن میں رکھنا ہے. یہ واحد پاکستانی ہیں, اور کوئی پاکستانی نہیں جسے نوبل پرائز ملا ہو. ایک بات. دوسرا, اس نے کیا کیا تھا, دو فورسز ہیں فزکس میں, ایک کمزور نیوکلیائی فورس اور الیکٹرو میگنیٹک فورس, ان دونوں کو اکٹھا کیا تھا, یکجا کیا تھا کہ یہ اکٹھی فورس ہیں. تو اس کی خدمات کی وجہ سے انہیں 1979 میں انہیں وین برگ اور گلوشو کے ساتھ نوبل انعام دیا گیا ہے. فی الحال عبدالسلام واحد پاکستانی ہے. ٹھیک ہے. مطلب مین تھیم, اگر بیٹا آپ یہ نہ بھی لکھیں نا, یہ مشکل الفاظ ہیں, یہ کوئی مسئلہ نہیں, بس آپ کہیں اس کا کارنامہ کیا تھا, کیوں دیا گیا. دو فورسز یعنی ایک نیوکلیائی فورس اور ایک الیکٹرو میگنیٹک فورس کو یکجا کرنے کا نظریہ پیش کیا, اس لیے انہیں نوبل انعام دیا گیا. اناف ہے. ٹھیک ہے. زیادہ سے زیادہ آپ اس کا سن یاد کر لو کہ کب دیا گیا تھا, 1979 کو. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 19 ہے ہمارے پاس, سائنس کے میدان میں البیرونی کی کوئی سی دو خدمات لکھیں. تو البیرونی کی تو بہت سی خدمات ہیں, تو کوئی سی دو لکھنی ہے. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے روشنی آواز سے زیادہ تیز رفتار ہے, یہ دریافت کیا کہ روشنی کی جو سپیڈ ہے وہ آواز سے زیادہ ہے, یہ چیز البیرونی نے دریافت کی تھی. دوسری بات, البیرونی نے زمین کا قطر معلوم کیا, یعنی زمین کا جو قطر ہے, قطر سے مراد ہے یہ پوری زمین گول ہے نا یہ والا, یہ تو ہمارا ہوتا ہے ریڈیس, یعنی مطلب کہ زمین کتنی گول ہے, یہ یہاں سے سوری یہ گول نہیں بنا, مطلب یہ والا ڈسٹینس ہے, یہ قطر ہوتا ہے. تو یہ قطر انہوں نے معلوم کیا تھا. اس نے حساب لگا بتایا کہ زمین کا نصف قطر کتنا ہے, یہ 6338 کلومیٹر, اتنی نصف قطر 6338 کلومیٹر ہے. تو یہ دو خدمات ہم نے بتا دی البیرونی کی. تو بیٹا یہ اسی طرح ہم نیکسٹ ویڈیو میں, تو چوتھی پانچویں ویڈیو میں ہمارا یہ چیپٹر ختم ہو جائے گا. پھر اوور آل ایک دن میں اس کا اوور ویو دے دوں گا, تو آپ نے باقی ویڈیوز بھی سننی ہے. اسی طرح پھر ہم نیکسٹ چیپٹر پہ چلیں گے. اچھا بیٹا, آپ نے ایک ضرور کمنٹ میں بتانا ہے کہ ہم اس طرح کوشچن آنسر کی فارم میں آپ کو زیادہ آسانی سے سمجھ آتی ہے, یا میں اس پہ مارک کر دیا کروں بک پہ. تو جیسے آپ کو آسانی لگے وہ آپ نے مجھے ضرور کمنٹ میں بتانا ہے بیٹا. اور ویڈیو کو جاتے جاتے ضرور آپ نے لائک کرنا ہے, چینل کو بھی آپ نے سبسکرائب کرنا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.